जनाब वाला ये स्कूल जब से मॉडल बना, अल्लाह की फजल से 2011 में रमदे फैमिली का अल्लाह ने हमें ज़रिया बनाकर सपोर्ट मिला। उस दिन से आज तक इस पूरा इलाके में जो आज दीगर सरकारी स्कूलें भी कामयाब हो रहे हैं तो इनकी मरहून मिन्नत है, उस ज़ात का करम है। इस माशरे की आवाम, खुसूसन थगज के आवाम आपके हक़ में हमेशा दुआगो हैं और इंशाअल्लाह ताला दम हयात तक आपके ख़ानदान और आपकी सेहत और आपकी फैमिली के लिए हम हमेशा मरने दम तक दुआगो रहेंगे, क्योंकि इंशाअल्लाह रहमान थगज के अवाम की दुआएं, माशरूम के गरीब अवाम की दुआएं राह लाएगा और ये यूनिवर्सिटी की इफ्तिताह जो है जस्टिस रमदे साहब के हाथों से होगा। जनाब एग्जीक्यूटिव इंजीनियर साहब का भी इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने इस बिल्डिंग को बनाने में बार बार आके इधर ताउन किया। और यहाँ पानी का मसला था, आपने पिछले साल हल करने की कोशिश की मगर वो कुछ वजूहात की वजह से नहीं हुआ। अभी आपने फिर उस फाइल को प्रोसेस में डाल दिया है, तो मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह आपकी इस कोशिशों को रंग लाएंगे और हमें आइंदा इस मसले से भी निजात मिलेंगे। इज़्ज़त माब हसन साहब, काशिफ साहब, बिलखुसूस हर दिल अजीज़ जनाब खलीलुर रहमान रमदे साहब, डिप्टी डायरेक्टर गांछे एजुकेशन, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर शाहिद हुसैन साहब, असिस्टेंट कमिश्नर माशरूम सैयद अकबर शाह साहब मीरवाइज थगस, एक्स चेयरमैन इनायत हुसैन, रियाज महदी और बिलखुसूस मेरे असतिज़ाए कराम मेल फीमेल्स और स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। जनाब वाला ये स्कूल जब से मॉडल बना, अल्लाह की फजल से 2011 में रमदे फैमिली का अल्लाह ने हमें ज़रिया बनाकर सपोर्ट मिला। उस दिन से आज तक इस पूरा इलाके में जो आज दीगर सरकारी स्कूलें भी कामयाब हो रहे हैं तो इनकी मरहून मिन्नत है। तो ये एक हमारे लिए तारीख़ी लम्हात है और हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि हर कोई मॉडल स्कूल को देखकर मेहनत करते हैं, हम इस मॉडल स्कूल से क्रॉस करें। मगर असतिज़ा की मेहनत, बच्चों की लगन और इनकी काविशों से ये स्कूल अब तक इस इलाके में अपने पोजीशन को बरकरार रखा हुआ है। मैं एक्स कमेटी का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने अपने 4-5 साल के टेन्योर में इनायत भाई हुआ, रियाज महदी हुआ, महबूब हुआ, अफजल हुआ, जो भी अरकान था उन्होंने अपने हैसियत के मुताबिक जो भी मेहनत किया। सर आज हमारा बच्चे गिलगित बल्तिस्तान में जो 3rd पोजीशन किए हैं और गांछे में 2रे पोजीशन की हासिल किए हैं, तो ये उनकी टेन्योर की मरहून मेहनत है। इंशाअल्लाह रहमान हम कोशिश करेंगे इसके बाद भी इससे बेहतर आपको रिज़ल्ट दे देंगे, क्योंकि आपने जितना जो इस इलाके के मासूम बच्चों के लिए, इंसानियत के लिए आप खदमत कर रहे हैं, हम उसको अदा करना चाहते हैं, आपकी उस क़ीमत को अदा करना चाहते हैं, क्योंकि आपने इस इलाके की तालीमी पसमानदगी को देखकर जो बेड़ा आपने उठाया। अब शुरू में मॉडल प्राइमरी था, उसके बाद ये मिडिल बन गया, उसके बाद अब हाई बन गया। अब अल्लाह का करम और रमदे की वसातत से आज उस ज़ात का करम है। इस माशरूम की आवाम, खुसूसन थगज के आवाम आपके हक़ में हमेशा दुआगो हैं और इंशाअल्लाह ताला दम हयात तक आपके ख़ानदान और आपकी सेहत और आपकी फैमिली के लिए हम हमेशा मरने दम तक दुआगो रहेंगे, क्योंकि हम लोग उस मैदान में परेशान होते थे, हम खुद चलना डरते थे। आज ऊपर अल्लाह की नज़र करम और अल्लाह ने जस्टिस रमदे साहब को ये तौफीक अता किया। अब वो हम तारीख़ में एक यूनिवर्सिटी की तरफ जा रहा है, वो इस वज़ीर तामीर है और हमें इंशाअल्लाह रहमान आपकी मेहनत की ज़रूरत है। रमदे साहब की मज़ीद हमें इसकी सेहत को कामिल
عاملہ عطا کرے، اور ان کی اپنے ہاتھ سے ہم تمنا کرتے ہیں کہ اس کا افتتاح کر کے باقاعدہ کلاسز چلانے کی ہم تمنا رکھتے ہیں، اور انشاءاللہ الرحمن تھغز کے عوام کی دعائیں، معاشروں کے غریب عوام کی دعائیں راہ لائے گا، اور یہ یونیورسٹی کی افتتاح جو ہے جسٹس رمدے صاحب کے ہاتھوں سے ہوگا۔ سامعین، تعلیم ایک ایسی چیز ہے، میں تعلیم پہ بولنے کی میں وہ اہلیت نہیں رکھتا ہوں، کیونکہ میں ادنا سا ایک کارکن ہوں، اور یہ اللہ نے مجھے یہ نعمت عطا کی ہے، اللہ نے مجھے ایک سوچ دیا ہے کہ میں تعلیم کے لیے کام کروں۔ اس کا بنیاد بھی میں نے رکھا تھا، اور ابھی پھر ان کی ٹینیور پورا ہو کر پھر مجھے نامزد کیا، تو میرے یہ اللہ سے دعا ہے، اور انشاءاللہ الرحمن میرا کوشش ہوگا جو بھی ناچیز سے ادنا سے ایک سویپر کی حیثیت سے اس معصوم اور اس علاقے کی تعمیر و ترقی کے لیے اپنا وقت دے دوں۔ یہ عبادت ہے، کوئی یہ نہ سمجھیں سکول کے لیے کوئی بھی کام کرتے ہیں، اگر ایک جھاڑو بھی مارتے ہیں تو وہ عبادت ہے۔ آپ جتنا بھی، میں کسی مذہب پہ جانا نہیں چاہتا ہوں، آپ پڑھیں گے سیاست اسی کے اندر ہے، مذہب اسی کے اندر ہے، اسلام اسی کے اندر ہے۔ آپ نہیں پڑھیں گے تو ایک ہم جاہل ہے، اس کو نہ اسلام سے پتہ ہے، نہ اس کو سیاست سے پتہ ہے، نہ اس کو دین سے پتہ ہے، نہ اس کو دنیا سے پتہ ہے۔ تو میرا یہ تمنا یہ ہے کہ آپ مہربانی، جو میں اساتذہ کرام مبارکباد پیش کرتا ہوں، آپ کی محنت نے گلگت بلتستان میں آج ہم تیسری پوزیشن پر آئے ہیں، اور میری یہ تمنا ہے انشاءاللہ الرحمن آئندہ ہم پہلی پوزیشن تک آنے میں کوشش کریں گے۔ جناب والا، آپ کی خدمات ایک الگ تاریخ ہے، میں بیان نہیں کر سکتا رمدے فیملی کا، مگر یہاں میں محکمہ تعلیم گلگت بلتستان بالخصوص ضلع گانج ایجوکیشن کی خدمات کو بھی نہ سراہوں تو یہ ذاتی ہوگی۔ میں سر جب بھی ان کے پاس جاتا ہوں میرے ان سے جھگڑا بھی چلتا ہے، کبھی یہ لوگ مجھے تنگ، مگر میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، میں ان کا جتنا بھی قدر کرے کم ہوں۔ جب بھی جاتے تو یہ کہتے ہیں یار یہ چیئرمین ہے، اپنے گھر کے لیے نہیں آتے، وہ سکول کے لیے آتے ہیں، وہ ٹیچر کے لیے آتے ہیں، وہ گریڈ 1 کے لیے آتے ہیں۔ اس سے یہ لوگ میرے اوپر، میں تھوڑا سا انداز میں بھی میرا کوئی طریقہ اچھا نہیں ہے، میں اپنے غلطی کو بھی سمجھتا ہوں، تو پھر بھی یہ لوگ مائنڈ نہیں کرتے۔ سر یہ میں آپ کے سامنے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ تو ساتھ ہی میں جناب ایگزیکٹو انجینئر صاحب کا بھی انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے اس بلڈنگ کو بنانے میں جج صاحب کی ریکویسٹ پر آپ نے بار بار آ کے ادھر تعاون کیا، اور یہاں پانی کا مسئلہ تھا، آپ نے پچھلے سال حل کرنے کی کوشش کی، مگر وہ کچھ وجوہات کی وجہ سے نہیں ہوا۔ ابھی آپ نے پھر اس فائل کو پروسیس میں ڈال دیا ہے، تو مجھے امید ہے انشاءاللہ آپ کی اس کوششوں کو رنگ لائیں گے، اور ہمیں آئندہ اس مسئلے سے بھی نجات ملیں گے۔ تو میں نے شاید زیادہ وقت لیا، خصوصاً کاشف صاحب، حسن صاحب، جسٹس صاحب، دیگر تمام مہمان گرامی کا انتہائی میں مشکور و ممنون ہوں۔ آپ کا وقت زیادہ لیا، میں معذرت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔